आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम, मेरा नाम मोमिना मेहरबान है और आप मेरा यूट्यूब चैनल पीरे कामिल देख रहे हैं। आज की वीडियो बड़ी ही ख़ास है। रजब के महीना के हवाले से इंशाअल्लाह ताला अगर आप रजब के महीना में अल्लाहुस समद की एक तस्बीह पढ़ लेते हैं और मेरे बताए गए तरीक़ाकार के मुताबिक पढ़ लेते हैं तो इंशाअल्लाह ताला जगह से उठते ही दुनिया आपके कदमों में होगी। बेशक आप जो मांगेंगे आपको मिल कर रहेगा। तकदीर अल्लाह करीम आपकी बदल देंगे। ये ऐसा वजीफ़ा है, एक बहन का सच्चा वाक़या भी मैं आपसे ज़िक्र करूँगी जिनकी ज़िंदगी में बड़े ही मसले मसाइल थे, लेकिन अल्लाह करीम जब हल करने का इरादा फरमा देते हैं तो अल्लाह करीम कुन फरमा देते हैं। तो इंशाअल्लाह ताला आज का वजीफ़ा अगर आपने यकीन और एतक़ाद के साथ कर लिया तो अल्लाह के हुक्म से आप जगह से उठेंगे और आपकी हाजत को अल्लाह ताला पूरा फरमा देंगे। बेशक इंसान का जो यकीन है वो उसको वो तमाम चीज़ें हासिल करवा देता है जो वो अल्लाह से मांगता है। ऐसा ही किस्सा आज एक बहन सुरैया का है जो कि फैसलाबाद की रहने वाली थी। उनकी ज़िंदगी में बड़े ही मसले मसाइल थे। उनका मानना था कि बेशक जो होता है अल्लाह के हुक्म से होता है, और जब किसी इंसान के अंदर ये यकीन जो है वो जगह पकड़ लेता है तो फिर उसकी ज़िंदगी में मुश्किलात परेशानियां जो हैं वो कभी भी जगह नहीं पा पाती। अल्लाह ताला उसकी परेशानियों को फ़ौरन से ख़त्म फरमा देते हैं। उन बहन का कहना है कि उनका रिश्ता किसी ऐसी जगह पर उनके वालिदैन ने तय कर दिया कि वो कह भी नहीं सकती थी, लेकिन वो इस्तिखारा करती थी। इस्तिखारा जो है वो अच्छा नहीं आता था। अब अपने वालिदैन से शर्म के मारे ये नहीं कहती थी कि मेरे वालिदैन को बुरा ना लग जाए कि उन्होंने जो है वो अपनी रज़ामंदी से रिश्ता तय किया। तो उन्होंने कहा कि मैंने अल्लाहुस समद का वजीफ़ा शुरू कर दिया। मैंने अल्लाहुस समद का वजीफ़ा इस तरीक़ा से, जो मैं आपसे इंशाल्लाह ज़िक्र करूँगी आगे, उन्होंने इस तरीक़ा से पढ़ा तो अल्लाह ताला ने जहाँ पर उनका रिश्ता हुआ था उनकी असलियत जो है वो उनके सामने खोलना शुरू कर दी, उनके वालिदैन के सामने खोलना शुरू कर दी। पहले वो लोग जो हैं वो कहते थे हमें बच्ची ही चाहिए, ये हमारी बिटिया रानी है, हमें बस ये बच्ची ही चाहिए, हमें कुछ नहीं चाहिए। लेकिन आहिस्ता आहिस्ता उनकी मांगें जो है वो बढ़ती गईं। वो उसकी वालदा से लड़का कहने लगा कि हमें तो 2.5-3 लाख का फ़र्नीचर चाहिए। मेरी बाकी भाभियाँ जो हैं वो भी ऐसे ही फ़र्नीचर लेकर आई हैं। अब वालदा बेवा ख़ातून थी, बड़ी परेशान हुई और सुनकर जो है वो उनकी रातों की नींद उड़ गई। बड़ी परेशान रहने लगी। अपनी बच्ची से तो ज़िक्र ना करती इस बात का, लेकिन परेशान जो है वो उनकी जो परेशानी उनके चेहरे से नुमायाँ होने लगी। तो बच्ची ने एक दिन अपनी वालदा से पूछा, सुरैया ने, कि क्या बात है, मैं आपको आजकल बड़ी परेशान पाती हूँ। तो वालदा ने कहा कि नहीं नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है, वैसे ही जो है वो घर के कुछ ऐसे मामलात हैं जिसकी वजह से मैं परेशान हूँ, खर्चे की परेशानी है या कुछ इस तरह से उन्होंने कुछ कहा। तो बच्ची जो है वो, लड़कियां जो होती हैं अल्लाह ताला ने उनमें ये अंसर रखा है, वो ज़्यादा अपने वालिदैन की फ़िक्र करती हैं, ज़्यादा जो है महसूस करती हैं। तो बच्ची को जो है थोड़ी सी बात खुटकी तो उसने जो है वो उसका जो गहराई में जाने की कोशिश की और ज़रा पता लगवाने की कोशिश की कि मेरी वालदा क्यों परेशान है। तो उसकी वालदा ने अपनी बहनों से ज़िक्र किया, यानी ख़ालाओं से उस बच्ची की, तो उससे वहाँ उसको पता चला कि जो लड़के वाले हैं वो इस तरह से डिमांड कर रहे हैं। तो वालदा के सामने अब उनकी हकीकत जो है वो खुलकर आ गई थी। वालदा इतना अफोर्ड नहीं कर सकती थी। फिर उसके बाद क्या हुआ कि उन्होंने ये तो कहा ही कहा और कहा कि इतना जेवर भी हमें चाहिए, हम जो है वो ये भी हम डिमांड करते हैं कि हमारी जो बारात आएगी वो इतने लोगों की आएगी और हमारे बारातियों को जो है वो आप एक एक सूट भी देंगे जितने बाराती आएंगे। तो ये सुनकर वालदा जो बड़ी परेशान हुई। तो फिर उस बच्ची ने हिम्मत करके अपनी वालदा से कहा कि मैं इस्तिखारा करती हूँ, इस्तिखारा सही नहीं आता। तो वालदा ने फिर जो है हिम्मत करके अपनी तमाम बहनों से बात की। बहनों ने भी ये मशवरा दिया कि आप यहाँ पर रिश्ता ना करें। वो बच्ची जो है सुरैया, वो कहती है कि मैं बड़ी परेशान थी, लेकिन अल्लाह समद की इस तस्बीह ने जो है वो मेरी परेशानी को एक दिन में हल कर दिया। अल्लाह ताला बेशक इंसान के जो मामलात होते हैं
اس کا جو راستہ ہوتا ہے اس کو اللہ تعالیٰ واضح فرما دیتے ہیں جب وہ اللہ سے طلب کرتا ہے۔ بے شک ہر چیز انسان کے مقدر میں لکھی جا چکی ہے، لیکن قریب کب ہوتی ہے؟ جب وہ اللہ سے رجوع کرنا شروع کر دیتا ہے۔ آپ نے سنا ہوگا حضرت یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ تعالیٰ نے حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام سے اتنا عرصہ دور نہیں رکھنا تھا، اللہ تعالیٰ نے تھوڑا عرصہ دور رکھنا تھا، لیکن کیا تھا کہ حضرت یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام معاملات کو اللہ کے سپرد نہیں کر رہے تھے، وہ روتے تھے، گڑ گڑاتے تھے اللہ تعالیٰ کے آگے، اور جو ہے وہ آزمائش کو آزمائش نہیں سمجھ رہے تھے۔ تو اس وجہ سے اللہ تعالیٰ نے ان کی آزمائش کو لمبا کر دیا۔ جیسے ہی ان کو یہ احساس ہوا کہ یہ تو اللہ کی طرف سے امتحان ہے، اور انہوں نے اپنا تمام تر معاملہ اللہ کے سپرد کر دیا، تو اللہ نے فوراً سے حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کو ان سے ملا دیا۔ تو یہی ہر انسان کی زندگی کا معاملہ ہوتا ہے۔ آپ جتنی جلدی اپنے معاملات کو اللہ کے حوالے کر دیتے ہیں، اتنی جلدی ہی اللہ تعالیٰ آپ کی آزمائش کو آپ سے ختم کر دیتے ہیں، آپ کی زندگی میں اتنی ہی جلدی سکون آ جاتا ہے۔ اب آپ پر ہے کہ آپ پہلے دن ہی حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی طرح، کہ جیسے ان کو خواب آیا کہ میں اپنے بیٹے کو ذبح کر رہا ہوں، اگلے دن جو ہے وہ وہاں پر پہنچ گئے اپنے بیٹے کو ذبح کرنے کے لیے، اور اللہ تو آزما رہے تھے، تو اللہ تعالیٰ نے ان کو فوراً سے جو ہے وہ آزمائش سے نکال لیا۔ اسی طرح سے ہم جس بھی چیز کے بارے میں، ہماری حاجات ہی، ہماری ضروریات ہی، ہماری زندگی کے معاملات ہی ہمارے لیے آزمائش بن جاتے ہیں، اور جس چیز کو آپ زیادہ تڑپ کر چاہنا شروع کر دیتے ہیں تو اسی چیز کو آپ اپنی زندگی میں آزمائش پاتے ہیں۔ تو بہتر یہی ہے کہ اپنی زندگی کے تمام تر معاملات کو اللہ کے سپرد کریں، کسی بھی خواہش کو، کسی بھی چیز کو اتنا مت جو ہے وہ اپنے سر پر سوار کریں کہ اس کا مقام جو ہے وہ اللہ کی قدرت سے یا اللہ کی جو وحدانیت ہے اس سے بڑھ کر ہو جائے۔ تو سب سے پہلے اللہ کی ذات کو رکھیں۔ اگر خدا نخواستہ آپ کی زندگی میں کوئی ایسی چیز آپ سے چھن بھی گئی ہے تو اس کو فوراً سے اللہ کے حوالے کر دیں، تو آپ دیکھیں کہ وہ چھنی ہوئی چیز بھی اللہ آپ کو واپس کر دیں گے۔ تو آج کا وظیفہ اللہ الصمد کے حوالے سے ہے کہ بے شک اللہ بے نیاز ہے۔ اللہ بے نیاز کا مطلب کہ اللہ تعالیٰ کسی چیز کا محتاج نہیں، اللہ تعالیٰ چاہیں تو کچھ بھی کر سکتے ہیں۔ اور جب کوئی انسان ایک جگہ سے کھودتا رہتا ہے تو پانی کا چشمہ پا لیتا ہے۔ اسی طرح سے جب آپ ڈٹ کر اللہ سے مانگتے رہتے ہیں تو اللہ تعالیٰ آپ کو آپ کی تمنا، آپ کی آرزو تک پہنچا دیتے ہیں۔ تو اسی طرح سے آپ نے ایک جگہ پر بیٹھنا ہے، آپ نے باوضو حالت میں اول و آخر دروشی پڑھنا، اور یہ پورے رجب میں آپ کسی بھی وقت اس کی ایک تسبیح آپ کر سکتے ہیں۔ آپ نے اول و آخر دروشی پڑھنا ہے تعداد میں 3، 7، 9، 11 جتنا آپ سے ہو سکے آپ دروشی پڑھیں گے۔ پھر اس کے بعد آپ نے ایک تسبیح کرنی ہے اللہ الصمد کی، اللہ الصمد، اس کی آپ نے ایک تسبیح کرنی ہے۔ تسبیح کرنے کے بعد آپ کے دل میں جو بھی حاجت ہے، جو بھی خواہش ہے، وہ آپ نے اللہ سے طلب کرنی ہے۔ لیکن طلب کس طرح سے کرنی ہے؟ آپ نے سجدے کی حالت میں۔ دیکھیں سجدے کی حالت میں انسان اللہ کے بڑا قریب ہوتا ہے، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے قبولیت کے جو درجات ہیں یا قبولیت کے جو مقامات ہیں، ان میں ایک مقام جو ہے وہ سجدے کی جگہ کو بھی قرار دیا کہ جب مومن سجدے میں ہوتا ہے پھر اللہ کے بڑا قریب ہوتا ہے، اور اللہ تعالیٰ فوراً سے اس کی حاجت کو سن لیتے ہیں۔ تو آپ نے یہ تسبیح مطلب کہ اول و آخر دروشی پڑھنے کے بعد یا تسبیح کرنے کے بعد سجدے میں اللہ سے مانگنا ہے اپنی دعا کو۔ پھر دیکھیں کس طرح سے اللہ تعالیٰ آپ کی دعا کو فوراً سے قبول فرمائیں گے۔ آپ کو کسی قسم کی بھی محتاجگی نہیں رہے گی، کسی قسم کی اللہ تعالیٰ آپ پر آزمائش نہیں رکھیں گے، فوراً سے آپ کی آزمائش ختم کر دی جائے گی۔ اللہ سے جو مانگا ہوگا انشاءاللہ فوراً آپ کو مل جائے گا۔ بس کرنا آپ نے یہی ہے کہ آپ نے یقین کے ساتھ اللہ سے مانگنا ہے، ثریا کی طرح اپنے معاملات کو اللہ کے سپرد کر دینا ہے۔ امید کرتی ہوں آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اچھی لگی ہے تو لائک کر دیں، اور وظیفہ کی اجازت چاہتے ہیں تو کمنٹ میں اپنا نام ضرور لکھ دیں۔ اپنا نام نہیں لکھنا تو اللہ کے ناموں میں سے ایک نام جو ہے وہ کمنٹ میں ضرور لکھتے ہیں، انشاءاللہ فوراً سے آپ کو وظیفہ کی اجازت ہو جائے گی۔ اور اس کے علاوہ اپنی دعاؤں کو بھی کمنٹ میں لکھ دیا کریں، کیونکہ آپ نہیں جانتے کہ اللہ تعالیٰ کے کون قریب ہے۔